नाज़रीन, प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में जो यहाँ पर पनाह गुज़ीर अफ़गानी हैं उनके हवाले से। पाकिस्तान की जो एक पॉलिसी हमें कुछ अरसे से नज़र आ रही है कि जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर तारकीन वतन मौजूद हैं उनको उनके मुल्कों में वापस भेजा जाए बड़े इज़्ज़त एहतराम के साथ। और ख़ास तौर पर अगर हम अफ़गानी बहन भाइयों की ख़ास तौर पर बात करते हैं तो हम कई दिहाइयों से उनकी यहाँ पर मेज़बानी कर रहे थे, और अभी भी जो कानूनी तौर पर यहाँ मौजूद हैं, जिनके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, उनको वापस नहीं भेजा जा रहा। ये एक बड़ा इस वक्त ये चीज़ क्लियर है, इस हवाले से कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। लेकिन इस हवाले से कुछ इस वक्त प्रॉब्लम्स दरपेश हैं, कुछ मसाइल ऐसे दरपेश हैं जिनकी वजह से इसमें मसाइल आ रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, आज उन्होंने बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें उन्होंने हमें ये बताया है कि 3 सूबों की तरफ से हमें कोई मसला नहीं है, वो भरपूर तरीके से ताउन कर रहे हैं। लेकिन केपी के हवाले से उन्होंने बात की है कि वो अफ़गान बाशिंदों की वापसी में हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं, वो उनको वहाँ पर पनाह दे रहे हैं। और हम सब ये जानते हैं कि इस वक्त दहशतगर्दी के हवाले से, अस्करियत पसंदी के हवाले से जिन मसाइल का हमें सामना है उसमें अफ़गान शहरी जो हैं वो उसमें शामिल हैं। पिछले दिनों हम नवंबर की भी बात करते हमने की, 3 बड़े वाक़यात हुए जिसमें वाना का वाक़या है, इस्लामाबाद G11 कचहरी का वाक़या हुआ, और इसी तरह इन तीनों वाक़यात में जो है वो अफ़गान शहरी जो हैं वो उसमें गिरफ्तार भी हुए और वो उसमें शामिल थे। इसके अलावा हमारे पास तमाम तर चीज़ों के सबूत मौजूद हैं। अब अगर इस पे कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए तो यकीनन ये फिर हमारी सलामती का मामला है। इस पे पाकिस्तान के जो लोग हैं, अपनी आवाम की ज़िंदगी को दाव पर नहीं लगाया जा सकता। इस पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो इस वक्त पॉसिबल नहीं है, और रियासत इस हवाले से इस वक्त बहुत क्लियर है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान को महफूज बनाने के लिए अगर ये स्टेप लिया जा रहा है तो ये ऐसी नई चीज़ नहीं है, दुनिया भर में इसी तरह से हो रहा है। और अभी हम पहले भी बात कर रहे थे, कुछ दिन पहले हमने ये जिक्र किया कि पाकिस्तान और ईरान में एक ही दिन में 12,000 से ज़ायद लोगों को वापस भेजा गया है। ये जो अफ़गान शहरी हैं जो दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, वो न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में जहां अफ़गान शहरी मौजूद हैं, 60 लाख से ज़ायद ये शहरी जो हैं वो दुनिया भर में मौजूद हैं मुख्तलिफ ममालिक में। ये उनके लिए भी बहुत मसाइल खड़े कर रहे हैं। अमेरिका में जो वाशिंगटन का वाक़या हुआ वो हमारे सामने है, और दीगर ममालिक में भी इसी तरह से इनके लिए सख्तियाँ बढ़ रही हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं है कि जो अपने हालात के पेश नज़र या अपनी सिक्योरिटी के पेश नज़र इस किस्म के इक़दाम उठाने पर इस वक्त मजबूर हो गया है। ये तमाम तो चीज़ें आज के प्रोग्राम में डिस्कस होंगी। साफ़ी साहब, ये बड़ी अहम आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और जिसकी तरफ उन्होंने इशारा भी किया है कि 3 सूबों की तरफ से हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन केपी की वजह से जो केपी में सूरत हाल है वहाँ हमें मसाइल का सामना है कि वो अफ़गान शहरियों को वो वहाँ पर पनाह दे रहे हैं। लेकिन अब इसमें पाकिस्तान को महफूज बनाना जब हमारे सामने है, पेश नज़र है, दहशत गर्दी से बचना पेश नज़र है, तो इस किस्म के इक़दाम जो हैं ये नुकसान पहुँचा रहे हैं। शुक्रिया नाहिद, ये बात तो दुरुस्त है कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी के मसले हैं और सबसे ज़्यादा मसाइल खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में है। इत्तेफाक कह लीजिए या इसको अवामिल तसव्वुर करे कि इन 2 ही सूबों में सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी के मसाइल है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस वक्त जो वहाँ पे मौजूद है, बल्कि 1 दहाई से ज़्यादा जो वहाँ पे हुकूमतें एक ख़ास जमात की जो वहाँ पे बदलती रही है, उनकी तरजीहात सिक्योरिटी की बजाय कुछ और सियासी मामलात की तरफ वो ज़्यादा माइल है। लेकिन बदकिस्मती से अब हालात ऐसे हो गए हैं कि बाजोड़ से लेकर वज़ीरिस्तान तक और तीरा से लेकर चतराल तक हर जगह सिक्योरिटी के मसले हैं। और जब भी कोई बड़ा वाक़या होता है, जिस तरह फेडरल कांस्टेबलरी के हेडक्वार्टर पेशावर में जो हमला किया गया, उसकी जब शनाख्त हुई तो हमलावरों का ताल्लुक अफगानिस्तान से निकला। एक दहशतगर्द की जो अभी एक उनका इकबाल जुर्म का जो पे मबनी जो बयान चल रहा है, जो लकी मरवत से गिरफ्तार किया गया है, जिनको वो भी अफगानी है। पेशावर में वाक़यात हो, बनू में वाक़यात हो, बाजोड़ में वाक़यात हो, जहाँ पे भी दहशतगर्दी का कोई मुनज़्ज़म वाक़या होता है, हत्ता कि इस्लामाबाद के G11 कचहरी में जो हादसा हुआ था, जो वाक़या हुआ था, उसका भी सरगना जो निकला तो अफगानी निकला। तो इस सूरत में पाकिस्तान मजबूरन पाकिस्तान को ये बात अब कहनी पड़ी है जो
وزارت داخلہ کے مشیر جو وزیر ہے محسن نقوی صاحب نے بغیر کسی لگی لپٹی لگے بغیر جو کہہ دیا ہے کہ اب پاکستان کی بس ہو چکی ہے. کے پی کے حوالے سے مزید بات ہوگی. اس وقت جو صورتحال ہے اور کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ جو بات کر رہے ہیں، ایک ہی ان کا مطالبہ ہے کہ اگر بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کروائی گئی تو پھر وہ سڑکوں پر نکلیں گے. کل کے دن کے حوالے سے، منگل کے حوالے سے وہ اس وقت بات کر رہے ہیں کہ پھر تحریک کا آغاز ہوگا اور ہم لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے. اور obviously یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پہلے بھی کر چکے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہر کچھ عرصے بعد، کچھ مہینوں کے بعد اسی قسم کی ایک ایپیسوڈ جو ہے وہ ریپیٹ ہوتی ہے، اور ابھی بھی یہ اسی طرح کا ایک اور ہمیں ڈرامہ لگ رہا ہے، ایک نئی ایپیسوڈ لگ رہی ہے اگر وہ اس میں لوگوں کو نکالنے میں کامیاب ہو گئے. کیونکہ اس وقت یہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. آپ کے پاس عوام کے لیے کوئی ایسی، آپ کے پاس کوئی نعرہ نہیں ہوتا، آپ کی کوئی ایسی ڈیمانڈز نہیں ہوتی. کے پی میں آپ کی حکومت ہے اور اتنے سالوں میں وہاں لوگوں کے لیے کچھ نہیں کر پائے. اب آپ ان کو دہشت گردی سے بچانے کی بجائے آپ وہاں پر افغان مہاجرین کو جو وہاں پر موجود ہیں ان کو، ان کی آبادکاری میں مزید ان کو ہیلپ کر رہے ہیں، ان کو آپ واپس نہیں جانے دینا چاہتے. تو یہ بھی ایک بڑا کوشچن مارک ہے اس وقت کے پی کی حکومت کے اوپر. اس کے حوالے سے بھی پروگرام میں بات ہوگی. اور اس کے علاوہ اس وقت اسپیکر قومی اسمبلی یاس صادق صاحب کی جانب سے جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے وہ بڑی اہم ہے. انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے خلاف شرپسند عناصر جو ہیں وہ ایک مرتبہ پھر متحرک ہو گئے ہیں اور قانون سازی کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس موقع پر انہوں نے کیا کہا وہ سن لیجئے، پھر اس پر ہم بات کرتے ہیں. Nobody has a right to give a statement against the Parliament of Pakistan. This is our prerogative. جنہوں نے کہا تھا جعلی اسمبلیاں، یہ نہیں ہو سکتا کہ جب ان کی گورنمنٹ ہو تو اسمبلیاں جعلی نہیں ہیں، جب کسی اور کی گورنمنٹ ہو تو اسمبلیاں جعلی، اس طرح نہیں ہو سکتا. تو اس لیے I have taken an exception. پھر واپس بھی آ جاتے ہیں، پھر آ کے تنخواہیں بھی لے لیتے ہیں. 2014 میں بھی یہ ڈرامہ ہوا تھا، میرے ساتھ ہوا تھا، میں اسی کرسی پہ بیٹھا تھا. جو کہتے تھے جعلی پارلیمنٹ ہے، جب 2018 کی پارلیمنٹ آئی تو جعلی نہیں تھی، 2013 کی بھی جعلی تھی اور 2024 کی بھی جعلی ہے. یہ اس طرح نہیں چلتا سسٹم. تو اس لیے I will not take that at all. Please, this is an attack on this parliament جس میں آپ بھی تشریف رکھتے ہیں، یہ بھی تشریف رکھتے ہیں. So this is not acceptable. یہ بڑی اہم انہوں نے بات کی ہے کہ آپ اس پارلیمنٹ جس میں آپ بھی موجود ہیں، ہم بھی موجود ہیں، آپ اس پر اٹیک مت کریں. اور اگر آپ کی حکومت ہے تو وہ حکومت اصلی ہوتی ہے، کسی اور کی حکومت ہے تو وہ جعلی پارلیمنٹ بن جاتی ہے. اور یہ آپ کا پروگیٹو نہیں ہے، یہ ہمارا پروگیٹو ہے اور قانون سازی سے آپ ہمیں روک نہیں سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، اس ملاقات کے حوالے سے اور اسلام آباد یاترا آپ کہہ لیں، اسلام آباد پہ چڑھائی کرنا، جو بھی وزیر اعلیٰ آتا ہے کے پی میں وہ سب سے پہلے یہ ضروری سمجھتا ہے کہ ہم لوگوں کو لے کر وہاں پر پہنچ جائیں اور اسلام آباد پر چڑھائی کر دیں. کیا کے پی کے مسائل کا حل یہی ہے؟ ملک کو جو مسائل درپیش ہیں ان کا صرف ایک یہی حل ہے ان کے پاس؟ اچھا دیکھیے ناہید، میں آپ کو جانتا ہوں، آپ بھولی بادشاہ تو بالکل نہیں ہیں. آپ قومی معاملات کو اور اس کے مسائل کو بھی سمجھتی ہیں اور جن لوگوں کے بارے میں یہ سوال اٹھایا ان کے مزاج کو بھی سمجھتی ہیں. تو یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ ان مسائل کا حل یہی ہے؟ ان مسائل کا حل بالکل یہ نہیں ہے. اور دراصل مسائل کے حل کے بارے میں یہ جماعت اور اس سے وابستہ لوگ کوئی سنجیدہ ہیں ہی نہیں. 4.25 برس کے قریب حکومت کی بانی پی ٹی آئی نے کیا اس عرصے میں پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کی کوشش کی؟ نہیں کی. ان کے بعد اگر پی ڈی ایم کی حکومت آئی یا اس کے بعد عبوری حکومت آئی تو وہ جو اقدامات کر رہی تھی ان اقدامات کو روکنے کی کوشش کی انہوں نے. پھر اپنی حکومت میں آپ کو یاد ہے جو ایکشن پلان تھا، ابھی ذکر کیا حافظ صاحب نے اس میں، جی اس ایکشن پلان کے تحت پاکستان میں دہشت گردی پر قابو پا لیا گیا تھا. تو ان کے دور میں دہشت گردوں کو لا کے خیبر پختونخوا کے سابق قبائلی علاقوں میں بسایا گیا اور انہی کے دور میں کیا کہتے ہیں ٹیررزم شروع ہو گیا اور ایکسٹورشن شروع کر دی گئی، لوگوں کو اغوا کرنا شروع کر دیا گیا، قتل و غارت کری شروع ہو گئی. اور اب جب حکومت پاکستان ٹیررزم پر قابو پا رہی ہے اور ٹیررزم
کی مختلف نوعیت کی سرگرمیوں میں، چاہے وہ اقتصادی ٹیررزم ہو یا چاہے وہ دوسرا ٹیررزم ہو، دونوں پر قابو پا رہی ہے اور غیر ملکیوں کو یہاں سے نکالنا چاہتی ہے، ٹھیک جو ہے، غیر قانونی طور پہ مقیم ہے، تو اس پہ کون رکاوٹ بن رہا ہے؟ یہی لوگ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قومی مسائل کے حل سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔